रात के पुलिस की जानिब से दुकानें बंद करवाए जा रहे थे, जिसकी इत्तला नखीब मिल्लत अल्लाह बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब सदर कुली मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को मिली। उन्होंने मुझसे कहा कि आप जाकर आप देखिए, दुकानें खुलवाइए, क्योंकि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के तमाम MLAs और MLCs आज जाकर तीनों कमिश्नर से, हैदराबाद पुलिस कमिश्नर, साइबराबाद पुलिस कमिश्नर, रच्चाकुंडा पुलिस कमिश्नर से हमने नुमाइंदगी की और उनसे हमने बताया कि रमज़ान के दौर में, रमज़ान के टाइम पे आप दुकानों को खुले रखिए, ना सिर्फ होटल पान के डब्बे और तमाम दुकानें जितने हैं सबको खुले रखिए। तीनों कमिश्नरों ने हमसे वादा किया और ये कहा ठीक है, तमाम दुकानें रमज़ान के टाइम पे खुले रहेंगे, लेकिन उसके बावजूद पुलिस की जानिब से ये दुकानें बंद करवाए गए। इसकी हम मजम्मत करते हैं और ये जो लोग, जो नीचे के जो ऑफिसर्स है, जो पुलिस के कांस्टेबल्स है, ये है, इनको पता नहीं ये चाह रहे हैं क्या है। ये लोग आकर ज़बरदस्ती के माहौल ख़राब कर रहे हैं। मैं उनको वार्निंग देता हूँ, इस तरह की हरकत मत करिए, क्योंकि ये ऑर्डर जो है, जब असेंबली में हबीब मिल्लत आली जनाब अलहाज अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ने इसकी नुमाइंदगी की थी कि रमज़ान के टाइम पर तमाम दुकानों को खुले रखना चाहिए, होटलों को खुले रखना चाहिए। CM तेलंगाना ने असेंबली के फ्लोर पर खड़े रह के उन्होंने कहा कि मैं यहाँ से मैं कह रहा हूँ कि हम रमज़ान में तमाम दुकानें खुले रहेंगे, ना सिर्फ रमज़ान में बल्कि तीनों जगने की रातों में भी खुले रहेंगे, उन्होंने कहा। उसके बावजूद ये जो रवैया पुलिस ने इख्तियार किया है, ये गलत है। मैं उनसे तमाम से कह रहा हूँ, आप ऐसा मत करिए, वरना इसके नतायज बुरे होंगे। और हम डरने और घबराने वाले नहीं हैं, क्योंकि ये रमज़ान का महीना है कि गरीब लोग अपना धंधा करते हैं, क्योंकि दुबकाने का टाइम है, लोग भी ख़रीदो फरोख्त के लिए रात में निकलते हैं और सहरी के लिए लोग आते हैं, तो तमाम दुकानों को खुले रखना चाहिए। इस तरह से आपने वादा किया, मैं कमिश्नर साहब, तीनों कमिश्नर से कहूँगा कि आप ऑर्डर्स यहाँ पे भिजाइए इनको। बार बार ये कह रहे हैं कि हमारे पास कोई ऑर्डर नहीं आया, तो आप इनको रिटन ऑर्डर भेजिए, उनसे कहिए जिस तरह से आपने वादा किया उसको पूरा कीजिए। ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, हम ये नहीं चाहते कि अमन ख़राब हो, या किसी को हम तकलीफ़ दे। और तमाम दुकाना वालों से, बंडी वालों से, सबसे भी मैं कहूँगा कि आप आराम से, सुकून से अपना धंधा कीजिए, डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन आपके साथ है। जब भी कोई भी परेशानी है तो आप हमको कॉल कीजिए, यकीनन हम आपके दरमियान में रहेंगे, क्योंकि आपकी अपनी जमात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। और ये चैनलों के ज़रिए से और आपसे भी कहूँगा कि आपकी हमेशा खिदमत करती है मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन। पार्लिमानी इंतखाबात आने वाले हैं, सदर मोहतरम का इलेक्शन है, आप तमाम से मैं गुजारिश करता हूँ कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को ज़्यादा से ज़्यादा भारी अक्सरियत से वोट देकर कामयाब कीजिए, ताकि हिंदुस्तान में सबसे बढ़कर कामयाबी अगर हासिल हो तो आपके और मेरे सदर को हासिल हो। मैं आपसे यही कहूँगा। शुक्रिया। बचाना मारे होटल 24 घंटे खुले रखो, बोले फिर जगह बंद करा। अरे अपनी जगह आओ ना, को आओ, वो नहीं आता, अब उनका काम है भेजना, पैसा बंद करते हैं रमजान का। अरे CM खड़े रह के असेंबली में बोल रहा फ्लोर पे, उसके बाद भी फिर मस्करा बना हो रहा है। मैं जा रहा हूँ, वही जा रहा हूँ। नमस्ते सर। MLA साहब आए आपकी जगह, आपसे मिलने के लिए आए हैं। एक मिनट बात करूँ सबसे। अरे साहब, आपका ऑर्डर पूरा होटलों का 24 घंटे खुले रखने का है ना साहब। पान के डब्बे, होटल सब पूरे दुकाना खुले रखना है। फिर भी चलो DCP साहब बोले साहब दुकानों का देखेंगे, हाँ फिर होटल का तो है। अब आप नया होटल पे ठहरे हुए ना, बंद करो बोल के। आपके जवाना ठहरे हुए, आप गाड़ी ठहरे नया, आप बंद करो, DI साहब से बात करो। तो मैं अभी आया होटल बंद, ठीक है, मैं नया पे 1 मिनट आ रहा हूँ, आप आइए वहाँ पे। नया होटल, नया पुल, ठीक है, आ रहा हूँ मैं, आ रहा हूँ। चलो सर, CM साहब बोले फ्लोर पे, मैं यहाँ से ऑर्डर दे रहा हूँ। बोले मैं उतनी देर भी नहीं करता, फ्लोर पे खड़े रह के असेंबली के बोले मैं यहाँ से ऑर्डर दे रहा हूँ कि रमजान में पूरे दुकाना खुले रहेंगे बोले। उसके बावजूद फिर आप लोग अगर आप सुबह जाके हम बात करें,
آپ کے کمشنر کے پاس حیدرآباد کمشنر, سیبرآباد, رساکونڈا, تینوں کمشنر بولے ہم پورے کھلے رکھیں گے آج سے. وہ آپ کو آرڈر آتا ہوں ایسا کیوں آیا؟ اب تک تو آرڈر تو نہیں ہے سر. آ جاتا آ جاتا ہے دیکھیے آپ کو بتا کے دکانیں تو پورے اب کل سے کھلے رہیں گے. دکان ابھی ہوٹل تک چھوڑ دیا, میں ہوٹل تک چھوڑ دیا. آپ ہوٹل پان کے ڈبے جو ہے سو, کیونکہ 2 بجے کے بعد سے سحری شروع ہوتی, صبح کا روزے کا کھانا شروع ہوتا. 2:30 بھی ہو گئے. نہیں 2:30 کے بعد نہیں ہے, پھر پتا کر لیتا. سحری کا ٹائم بولے تو 2 بجے کے بعد لوگ کھانے کو آتے, 4 بجے تک سحری کھانے کے واسطے جو ہے سو 2 to 4 لوگ کھانا کھا لیں گے. 4 کے پھر روزہ رہتے, اس کے بعد فاسٹنگ, بول رہے اس کے بعد سے فاسٹنگ شروع ہوتی. ٹھیک ہے دیکھ لیتے. تمہارا تکلیف نہیں دے تو ہمارے اوپر ہم کو آپ کو بھی دیکھنا ہے, آپ کا بھی. ہے. آپ پولیس کا ڈریس پہنے صحیح ہے, آپ پبلک کے لیے ہے, اور ہم لوگ جب آئے تو ہم بھی آپ کو دیکھنا ہے. آپ بھی ہمارے ووٹر میں سے, ٹھیک ہے ہماری رعایا ہے, آپ بھی عوام ہے, ضرور ضرور. جنتا کا. آپ کا بھی دیکھنا ہمارا کام ایسا نہیں. ٹھیک ہے آج 11 بجے سے رات کے پولیس کی جانب سے دکانیں بند کروائے جا رہے تھے, جس کی اطلاع نقیب ملت اللہ بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب صدر کلی مجلس اتحاد المسلمین کو ملی. انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ جا کر آپ دیکھیے, دکانیں کھلوائیے, کیونکہ مجلس اتحاد المسلمین کے تمام MLAs اور MLCs آج جا کر تینوں کمشنر سے, حیدرآباد پولیس کمشنر, سیبرآباد پولیس کمشنر, رچاکنڈا پولیس کمشنر سے ہم نے نمائندگی کی, اور ان سے ہم نے بتایا کہ رمضان کے دور میں, رمضان کے ٹائم پہ آپ دکانوں کو کھلے رکھیے. نہ صرف ہوٹل پان کے ڈبے اور تمام دکانیں جتنے ہیں سب کو کھلے رکھیے. تینوں کمشنروں نے ہم سے وعدہ کیا اور یہ کہا ٹھیک ہے تمام دکانیں رمضان کے ٹائم پہ کھلے رہیں گے. لیکن اس کے باوجود پولیس کی جانب سے یہ دکانیں بند کروائے گئے, اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اور یہ جو لوگ جو نیچے کے جو آفیسرز ہیں, جو پولیس کے کانسٹیبلس ہیں, یہ ہے ان کو پتہ نہیں یہ چاہ رہے ہیں کیا ہے. یہ لوگ آ کر زبردستی کے ماحول خراب کر رہے ہیں. میں ان کو وارننگ دیتا ہوں اس طرح کی حرکت مت کریے, کیونکہ یہ آرڈر جو ہے جب اسمبلی میں حبیب ملت علی جناب الحاج اکبر الدین اویسی صاحب نے اس کی نمائندگی کی تھی کہ رمضان کے ٹائم پر تمام دکانوں کو کھلے رکھنا چاہیے, ہوٹلوں کو کھلے رکھنا چاہیے. CM تلنگانہ نے اسمبلی کے فلور پر کھڑے رہ کے انہوں نے کہا کہ میں یہاں سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم رمضان میں تمام دکانیں کھلے رہیں گے, نہ صرف رمضان میں بلکہ تینوں جگنے کی راتوں میں بھی کھلے رہیں گے. انہوں نے کہا اس کے باوجود یہ جو رویہ پولیس نے اختیار کیا ہے یہ غلط ہے. میں ان سے تمام سے کہہ رہا ہوں آپ ایسا مت کریے, ورنہ اس کے نتائج برے ہوں گے. اور ہم ڈرنے اور گھبرانے والے نہیں ہیں, کیونکہ یہ رمضان کا مہینہ ہے کہ غریب لوگ اپنا دھندا کرتے ہیں, کیونکہ دھپکالے کا ٹائم ہے. لوگ بھی خرید و فروخت کے لیے رات میں نکلتے ہیں اور سحری کے لیے لوگ آتے ہیں, تو تمام دکانوں کو کھلے رکھنا چاہیے. اس طرح سے آپ نے وعدہ کیا, میں کمشنر صاحب تینوں کمشنر سے کہوں گا کہ آپ آرڈرز یہاں پہ بھیجائیے ان کو. بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی آرڈر نہیں آیا, تو آپ ان کو ریٹن آرڈر بھیجیے اور ان سے کہیے جس طرح سے آپ نے وعدہ کیا اس کو پورا کیجیے. یہ مجلس اتحاد المسلمین ہم یہ نہیں چاہتے کہ امن خراب ہو یا کسی کو ہم تکلیف دے. اور تمام دکانہ والوں سے, بنڈی والوں سے, سب سے بھی میں کہوں گا کہ آپ آرام سے سکون سے اپنا دھندا کیجیے, ڈرنے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. مجلس اتحاد المسلمین آپ کے ساتھ ہے. جب بھی کوئی بھی پریشانی ہے تو آپ ہم کو کال کیجیے, یقیناً ہم آپ کے درمیان میں رہیں گے, کیونکہ آپ کی اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین ہے. اور یہ چینلوں کے ذریعے سے اور آپ سے بھی کہوں گا کہ آپ کی ہمیشہ خدمت کرتی ہے مجلس اتحاد المسلمین. پارلیمانی انتخابات آنے والے ہیں, صدر محترم کا الیکشن ہے. آپ تمام سے میں گزارش کرتا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین کو زیادہ سے زیادہ بھاری اکثریت سے ووٹ دے کر کامیاب کیجیے, تاکہ ہندوستان میں سب سے بڑھ کر کامیابی اگر حاصل ہو تو آپ کی اور میرے صدر کو حاصل ہو. میں آپ سے یہی کہوں گا. شکریہ.